बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत के दो हिस्से हैं, एक हिस्सा वो है जो फ़ौज चला रही है, एक हिस्सा वो है जो सियासतदान चला रहे हैं। लेकिन सियासतदानों को लग रहा है कि उन्होंने कुछ नहीं चलाना, जो कुछ चलाना है फ़ौज नहीं चलाना है। और जब यौम हिसाब आएगा, जो कि ज़ाहिर है हर इंसान पर आता है, इसी दुनिया में भी आता है, और ख़ास तौर पर सियासतदानों में तो पाकिस्तान की तारीख शाहिद है कि यौम हिसाब आता रहता है। उस वक़्त ये फ़ौज कहेगी आप हैं कौन, हम तो आपको जानते ही नहीं, आप वज़ीर आज़म पाकिस्तान थे, आप वज़ीर आला पंजाब थे, आप वज़ीर आला सिंध थे, आप फ़लाँ ओहदेदार थे, आप फ़लाँ ओहदेदार थे। तो आपने जो काम आपके ज़िम्मे थे वो तो खुद करने थे ना, अगर आपने नहीं किए तो इसके ज़िम्मेदार आप हैं, आप हमें भी जवाब दें और आवाम को भी जवाब दें। उस वक़्त शायद लाजवाब हो जाएंगे हमारे इस वक़्त के हुक्मरान, क्योंकि फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर बहुत अच्छा जा रहे हैं। उन्होंने जंग लड़ी हिंदुस्तान के ख़िलाफ़, वो जंग जीत ली। उन्होंने जंग लड़ी अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़, वो जंग जीत ली। उन्होंने सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहदा कर दिखाया। उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात कर दिखाई। उन्होंने अमेरिका और पाकिस्तान में कुर्बत कर दिखाई। उन्होंने पाकिस्तान और सऊदी अरब में कुर्बत कर दिखाई। उन्होंने पाकिस्तान और चीन को भी जो थोड़ी सी दरारें या थोड़ा सा सी पैक रुका हुआ था, वो सी पैक 2 शुरू कर दिखाया सरे नौ। और अब बात आगे हो रही है। फील्ड मार्शल मिस्र के फील्ड मार्शल से मिले, और उसके बाद आज वो उर्दन के सरबराह शाह अब्दुल्ला से मिले हैं। अब ज़ाहिर है वो फ़ौज के सरबराह हैं, लेकिन जब वो किसी मुल्क में जाते हैं और उस मुल्क के सरबराह ने ममलकत व हुकूमत उनसे लंबी लंबी नशिस्तें करते हैं, तो इसका मतलब है कि सबको पता है कि पाकिस्तान का असल हुक्मरान कौन है। बहरहाल वो उर्दन के शाह से मिले। मिस्र तो चले ख़ुद भी दिफाई तौर पर एक अच्छी खासी ताकतवर रियासत है, लिहाजा उसे तो किसी किस्म के यानी सऊदी अरब टाइप डिफेंस एग्रीमेंट की ज़रूरत नहीं है। हाँ, लेकिन पाकिस्तान की डिफेंस प्रोडक्शन मिस्र की निस्बत बहुत अच्छी है, लिहाजा ये हो सकता है कि मिस्र हमसे कोई डिफेंस प्रोडक्ट्स ख़रीदने में इंटरेस्टेड हो, कोई जहाज़ या कोई भी और चीज़, कोई बंदूकें, कोई टैंक शैंक, कोई आबदोज़ वगैरह वगैरह। और अब जो अपने चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी हैं जनरल साहिर शमशाद, वो बांग्लादेश की न सिर्फ पूरी फ़ौजी क़यादत से मिले, बल्कि डॉक्टर यूनुस से भी उनकी एक अच्छी खासी मुलाकात हुई। ये सब इस बात को साफ ज़ाहिर कर रहा है कि जो फ़ौज का काम है उससे दुनिया की तमाम ताकतें मुतासिर हैं, और वो फ़ौज को अहमियत दे रही हैं, और वो पाकिस्तान के साथ दिफाई ताल्लुकात बेहतर बनाना चाह रही हैं। अब अगर वो पाकिस्तान से कोई हथियार ख़रीदते हैं तो भी इससे हमारी मईशत को फ़ायदा होगा। अगर वो हमसे कोई डिफेंस एग्रीमेंट करते हैं जैसे कि सऊदी अरब ने किया, इससे भी हमारी मईशत को फ़ायदा होगा। और अगर कोई अमेरिका टाइप मुल्क पाकिस्तान के सिक्योरिटी ज़िम्मेदारान की गारंटी पर यकीन करके पाकिस्तान के सेंसिटिव एरियाज़ में इन्वेस्टमेंट पर तैयार हो जाता है, तो इससे भी पाकिस्तान का फ़ायदा होगा। मियाँ शहबाज शरीफ ने क्या किया? अब कहने को तो मियाँ शहबाज शरीफ की हुकूमत है, लेकिन असल में तो नहीं है। लेकिन जब हाथ साफ़ करने का वक्त आएगा, हाथ खींचने का वक्त आएगा, तो अहले कुव्वत साफ साफ कह देंगे कि भाई हमारा तो कोई काम ही नहीं, वज़ीर आज़म तुम थे, तुमने ये करना था। पाकिस्तान में जो प्रॉक्टर एंड गैम्बल, शेल और बेशुमार कंपनियां, ख़ासतौर पे जो फार्मास्यूटिकल की बड़ी बड़ी कंपनियां, बायर, मर्क वगैरह वगैरह पाकिस्तान से निकल गई हैं, पाकिस्तान में जो इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही और उल्टा निकलती जा रही है, पाकिस्तान के जो इंडस्ट्रियल यूनिट्स ठप पड़े हैं, पाकिस्तान का जो कर्ज तूफ़ान की तरह बढ़ता चला जा रहा है, पाकिस्तान की मईशत अपने पैरों पर किसी सूरत खड़ी नहीं हो रही, टैक्स रिफॉर्म्स बिल्कुल नहीं हो रही, एफबीआर रिफॉर्म्स, टैक्स रिफॉर्म सब झूठ, बिल्कुल सफ़ेद झूठ बोला जा रहा है। अगले रोज़ भी हामिद मीर साहब के साथ गुफ्तगू करते हुए मोहम्मद औरंगज़ेब साहब लंबी लंबी छोड़ रहे थे। ज़ाहिर है हामिद मीर साहब की सियासत पर, तारीख़ पर बहुत अच्छी ग्रिप है, इकॉनमी पर या तो उनकी ग्रिप अच्छी नहीं, या वो टफ़ टाइम देने पर तैयार नहीं थे। मोहम्मद औरंगज़ेब साहब को इंटेंशनली नरमी बरत रहे थे। वो एक सीनियर साफ़ी और एक बहुत पढ़े लिखे इंसान हैं, लिहाजा ऐसा बिल्कुल नहीं लगता कि उनकी कोई ग्रिप इतनी भी कमज़ोर होगी। लेकिन मोहम्मद औरंगज़ेब साहब बड़ी लंबी लंबी फेंक रहे थे, और हामिद मीर साहब खामोशी से उनको टाइम दे रहे थे, वो बोले जा रहे थे, और बिल्कुल साबित नहीं कर पा रहे थे अपने बयानिए को कि जी फॉरेन इन्वेस्टमेंट क्यों चली गई, जी लोकल मार्केट वाले उन्हें टफ़ टाइम दे रहे थे इसलिए फॉरेन इन्वेस्टमेंट चली गई, जी वो पे डिविडेंड वो वापस नहीं भेज सके, और लेकिन अब हमने सूरत हाल बेहतर कर दी है तो वो जल्दी में वापस चले गए। अब बस वो जो IMF से हमारी डील नहीं हुई थी और वो पुराना ज़माना था, तो वो एक बैकलॉग LCs वगैरह वगैरह का था, अब वो सारा निकल गया है, तो अब कोई मसला नहीं होगा।
جو نکل گیا اب اور کوئی نہیں نکلے گا. یعنی وہ اور جی سیلریڈ کلاس پہ ٹیکس ہم آہستہ آہستہ کم کرتے جا رہے ہیں. 1% کم کیا ہے ٹیکس, وہ بھی 1 لاکھ ماہوار تنخواہ والوں تک, اور اوپر والوں پر نہیں کیا. اور پھر بھی وہ فضول بے تکا بولے جا رہے تھے کہ ہم جی سیلریڈ کلاس پہ ٹیکس کم کر رہے ہیں, بزنس کمیونٹی پر زیادہ کر رہے ہیں. حالانکہ ایسا کچھ ہے نہیں. نہ ہی ٹیکس ریفارمز ہوئی ہیں, نہ ہی کوئی اور قسم ایکسپورٹرز کو کوئی فائدہ ہوا ہے. امپورٹ بڑھ رہی ہیں, ایکسپورٹ کم ہو رہی ہیں. اگر ریمیٹنسز آ رہی ہیں تو وہ تو بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی مجبوری ہے کہ ملک میں مہنگائی بڑھ رہی ہے اور انہوں نے اپنے اہل خاندان کو جو یہاں مقیم ہے پیسے بھیجنے ہیں, اسی لیے وہ باہر گئے ہوئے ہیں. تو اس میں تو حکومت کا کوئی کمال ہے نہیں. لہٰذا کہ سیلریڈ کلاس پہ ٹیکس لگا کر یا پیٹرول پر اور اس طرح سے پروڈکٹس پر, کنزیومر پروڈکٹس پر ٹیکس لگا کر, یا ریمیٹنسز سے فائدہ اٹھا کر, یا دوست ملکوں سے یا آئی ایم ایف ورلڈ بینک سے قرض لے کر معیشت کو چلانا, اور کمرشل بینکوں سے خاص طور پر اندرون ملک اور بیرون ملک بے شمار کمرشل بینکوں سے ہوش ربا قرض لے کر معیشت چلانا, گویا جو سرکار شہباز سرکار کا کام تھا وہ بہت بری طرح سے ٹھپ ہے. اب یہ ٹھیک ہے, ہم سب جانتے ہیں کہ محمد اورنگزیب صاحب اسٹیبلشمنٹ کی پک ہیں, شہباز شریف صاحب کے لگائے ہوئے وزیر خزانہ نہیں ہے. ظاہر ہے شہباز شریف صاحب کا اگر بس چلتا تو وہ نواز شریف کے حکم کی تعمیل کرتے, یعنی کہ اسحاق ڈار کو وزیر خزانہ لگاتے, یعنی کہ ملک کی معیشت کو مزید ڈبو دیتے. وہ تو شکر الحمدللہ ہوا نہیں. لیکن اسٹیبلشمنٹ نے اس وقت صاف ہاتھ کھینچ لینا, انہوں نے کہنا جی ٹھیک ہے وزیر خزانہ ہماری مرضی کا لگایا تھا, لیکن معیشت تو آپ لوگوں نے چلانی تھی نا, اور آپ لوگوں نے نہیں چلائی تو اس کے قصوروار آپ ہیں. یہ کام شہباز شریف صاحب سے نہیں ہو پا رہے. جو اندرون ملک ایک ہمانگی پیدا کرنی تھی وہ نہیں ہو پا رہی. جو سیاسی ہلچل بے چینی کو کنٹرول کرنا تھا وہ نہیں ہو پا رہا. جو عمران خان کے نیریٹو کے جواب میں کاؤنٹر نیریٹو پیش کرنا تھا وہ نہیں بن پا رہا. جو ڈاکٹر مارنگ کے بی وائی سی کے نیریٹو کے جواب میں کاؤنٹر نیریٹو تیار کرنا تھا وہ نہیں بن پا رہا. خیبر پختونخوا سے نون لیگ کو, پیپلز پارٹی کو, اس پورے رولنگ الائنس کو کوئی سپورٹ نہیں مل پا رہی. بلوچستان سے کوئی سپورٹ نہیں مل پا رہی. حتیٰ کہ سندھ اور پنجاب سے بھی لوگ ان دونوں جماعتوں کو یعنی پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے الائنس کو بیک نہیں کر پا رہے. آزاد کشمیر میں اتنا کچھ ہوا, اتنے ہنگامے, اتنے مظاہرے, اتنی جانیں بھی گئیں اور حکومت کو ہتھیار بھی ڈالنے پڑے, جو کہ حکومت کی روایت کے خلاف ہے. وہ سیدھی گولیاں ہی مارا کرتی ہے. لیکن آزاد کشمیر میں لوگوں کی طاقت کو دیکھ کر سرکار کو سرنڈر کرنا پڑا. اس کے باوجود حکومت میوزیکل چیئر سے باز نہیں آ رہی اور وہاں حکومت گرا کر نئی حکومت بنائی جا رہی ہے. ظاہر ہے اس سے کیا ہوگا, لوگوں کے مطالبات پورے نہیں ہوں گے تو لوگ کل کو پھر سڑکوں پر نکل آئیں گے. آپ کہیں گے کہ جی اب ہم نے حکومت بدل دی, اب ہمیں 4 مہینے 6 مہینے دے دیں, اب ہم ٹھیک کر دیں گے. لوگ آپ کو وہ 4 مہینے دے بھی دیں گے, وہ ظاہر ہے پھر ٹھیک نہیں ہوگا, کیونکہ جو لوگ بک کر کے یا خریدے جا کر آ رہے ہیں وہ آنے کے بعد بھی اچھا پرفارم نہیں کریں گے. وہ تو ہیں ہی کرپٹ لوگ, لہٰذا لوگ پھر سڑکوں پر ہوں گے, آپ پھر ان کا کچھ نہیں کر سکیں گے. تو ملک کے ایک سے لے کر دوسرے حصے تک نہ پولیٹیکل انریسٹ کنٹرول ہو رہا ہے, نہ کوئی نیریٹو بنایا جا رہا ہے, نہ معیشت بہتر ہو رہی ہے. لوگوں کو روزگار اگر مل جائے نا, جو بیمار صنعتیں ہیں وہ بحال ہو جائیں, جو مزدور ہیں, جو ورکر ہیں وہ کام پر واپس چلے جائیں, تو بھی لوگوں کو صبر آ جائے. جو سیلاب زدگان ہیں جن کا حال ابھی تک بہت برا ہے, جن کے متعلق مریم حکومت صرف دعوے کر رہی ہے زبانی, اگر ان کو ہی کوئی ریلیف مل جائے تو بھی عوام کی تشفی ہو جائے تو انہیں پھر کسی نیریٹو شیریٹو کی اتنی پرواہ نہ ہو. لیکن کسی بھی شعبے میں سرکار کامیاب نہیں ہو پا رہی. بلاول بھٹو کہتے رہے بیرونی امداد کی درخواست کر دیں, وہ نہیں کی. بے نظیر انکم سپورٹ کے ذریعے فوری طور پر پیسے ٹرانسفر کر دیں, وہ نہیں کیا. تقریبات سجائی جاتی ہیں, میلے لگائے جاتے ہیں, 4 لوگوں کو 4,000 روپے کی امداد دیتے ہیں اور اس پر سرکار تقریب منعقد کرنے پر کروڑوں روپیہ لگا دیتی ہے. گویا اللہ تللے پوری قوت اور طاقت سے اور پورے تمطراق سے جاری ہیں اور عوام کو ریلیف کسی جانب نہیں مل رہا. سول گورنمنٹ کے کرنے کے جو کام تھے, جو شعبے تھے, لا اینڈ آرڈر سے لے کر ہر شعبے میں مکمل ناکامی ہے. اس صورتحال میں کل جب یوم حساب آئے گا, جو کہ ظاہر آئے گا, اور اسٹیبلشمنٹ کو بہت اچھی طرح سے پتہ ہے کہ وہ ایک بالکل ان پاپولر اور بالکل ایسی حکومت جو عوام کو کسی بھی شعبے میں ڈیلیور نہیں کر سکتی, اس کا زیادہ دیر بوجھ نہیں اٹھا سکے گی. یہ حکومت, یہ پورے کا پورا رولنگ الائنس صرف اپنے لیے ایک گڑھا کھود رہا ہے, جس میں وہ آج گرتا ہے کل گرتا ہے یہ تو نہیں پتہ, لیکن جب بھی گرے گا شاید اتنا گہرائی میں گرے گا کہ پھر
اسے اس سے بھی زیادہ عرصہ لگے گا واپس آنے میں، جتنا کہ لمبا عرصہ اس وقت عمران خان کو گرنے کے بعد لگ رہا ہے۔